Assalamu alaikum. Hope you're doing well. So this is the fourth part of the FCPS Part 1 preparation series. If you haven't watched the previous videos, please consult them first so that this one makes more sense. So this video is going to be about how to study for the FCPS exam. So first and foremost, आपका एक positive mindset होना चाहिए. You have to really believe that you are more than capable of passing this exam. आपने MBBS कर लिया है which was way harder, so this should be easy. This exam is hard or easy for everyone, right? जो भी है the playing field is level for everybody. ठीक है, आप किसी से कम भी नहीं है और किसी से बहुत आगे भी नहीं है. अपने आप को आपने सेल्फ पिटी का शिकार नहीं बनाना. ठीक है. सो ये एग्ज़ाम की अच्छी बात ये है कि आपकी कन्वीनियंस पे होता है. यू गेट टू पिक द डेट. साल में 4 दफ़ा होता है. जब भी आपको सूट करता है आप अपनी मर्ज़ी से डेट सेलेक्ट कर सकते हैं. ठीक है. और दूसरा एक प्लस पॉइंट ये है कि इट्स ऑल MCQs. इसमें ऐसे क्वेश्चंस नहीं हैं. तो ये भी एक बहुत हेल्पफुल चीज़ होती है एक स्टूडेंट के लिए. काफ़ी स्ट्रेस रिलीव हो जाती है. तो जब अपना माइंड सेट बना लेंगे कि यू आर वेरी मच केपेबल ऑफ पासिंग दिस एग्ज़ाम, यू हैव टू नाउ मेक अ रियलिस्टिक स्केड्यूल. ये स्केड्यूल आपके हिसाब से होना चाहिए, आपकी कैपेबिलिटीज़, आपके लाइफस्टाइल के हिसाब से होना चाहिए. ठीक है. यू हैव टू स्टिक टू योर स्केड्यूल. आपने अपने आप को अकाउंटेबल होल्ड करना है फॉर बीइंग कंसिस्टेंट. एंड यू हैव टू कॉल योर सेल्फ आउट. अगर आप छुट्टी करते हैं या स्लैक कर रहे हैं या प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हैं, तो आपकी एक सेल्फ अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए. ठीक है. दैट बीइंग सेड, आपने अपनी स्लीप के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना. आप 7 से 8 घंटे की अपनी नींद लें और अपनी डेली लाइफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप जारी रखें, लेकिन आपको कम अज़ कम 3 से 4 घंटे दिन में देने चाहिए अपनी पढ़ाई को. ठीक है. हफ्ते में एक दिन ऑफ रखें आइडियली, क्योंकि समटाइम्स ये होता है कि हम रूटीन में उस तरह नहीं पढ़ पाते. कभी कोई गेस्ट आ जाता है या कोई भी अनफॉर्सीन सर्कमस्टांसेस होते हैं, तो एक दिन छुट्टी का आप ले लें टू कैच अप या टू रिलैक्स. तो ये होता है कि अगर आप लैग बिहाइंड कर रहे हैं ना उस वीक, तो आप कैच अप कर लेते हैं. ऑल्सो अपने फ्रेंड्स के स्केड्यूल को ब्लाइंडली कॉपी नहीं करें, अपने हिसाब से स्केड्यूल बनाएं. उसके अलावा ये कि ऑब्वियसली लाइफ हैपेंस. कभी कोई बीमार हो जाता है, कभी कोई कमिटमेंट आ जाती है, कोई इवेंट आ जाता है, तो उस हिसाब से एक बफर होना चाहिए. ठीक है, अनएक्सपेक्टेड डिलेज के लिए. कंसिस्टेंसी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. एक दिन बहुत ज़्यादा पढ़ के 6 दिन ना पढ़ना इज़ यूजलेस. ओके. रोज़ पढ़ें. शो अप एवरी डे. किसी दिन कम पढ़ लें लेकिन पढ़ें ज़रूर. रोज़ पढ़ें. ठीक है. तो यू हैव टू शो अप एवरी सिंगल डे. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आप अपनी एक चेक लिस्ट रोज़ बनाया करें. रोज़ का टारगेट रख लें कि आज मैंने फॉर एग्जांपल एनाटमी पढ़नी है, तो मैंने एनाटमी का अपर लिम और सपोज चेस्ट पढ़नी है. अगले दिन मैंने फ़लाँ फ़लाँ कोई चीज़ पढ़नी है. मैंने पर्सनली रोज़ में 3 3 सब्जेक्ट करती थी और डिफरेंट टॉपिक्स करती थी, तो बड़े आराम से हो गया था. लेकिन आपने अगर आप बोर हो रहे हैं टॉपिक से, तो यू कैन स्विच टू अ डिफरेंट सब्जेक्ट. बट यू हैव टू डू अ सर्टेन नंबर ऑफ चैप्टर्स एवरी सिंगल डे एंड प्रैक्टिस रेलिवेंट MCQs while the theory is fresh in your head. Okay. So जैसे ही कोई टॉपिक पढ़े उससे रेलिवेंट MCQs कर लें. राबिया अली वाली बुक इज़ वेरी यूजफुल फॉर दिस, क्योंकि उसमें टॉपिक वाइज MCQs अरेंज हुए हुए हैं. तो बाकी ये है कि आप अपनी हाइड्रेशन और न्यूट्रिशन का अच्छा ख्याल रखें. You have to eat well, you have to stay hydrated, and that will help boost your energy levels and help you retain things better. और क्योंकि अगर आप सही तरह पानी नहीं पिएंगे, खाना नहीं खाएंगे, तो आप स्लगिश और लेथार्जिक फील करेंगे और आपके लिए एक बहुत बड़ी स्ट्रगल होगी पढ़ाई करना. उसके अलावा ये कि अपनी नमाज़ों को वक्त पे पढ़ें. दैट विल कीप यू वेरी पंक्चुअल एंड डिसिप्लिन्ड. एंड ऑल्सो माई पर्सनल टिप इज़ कि वाई डोंट यू प्लान योर स्टडी टाइम बिटवीन प्रेयर टाइम्स. सो यू कैन से फॉर एग्जांपल कि मैंने फजर से ज़ोहर के दरमियान ये पढ़ना है, ज़ोहर से असर के दरमियान ये पढ़ना है. तो बीच में आपकी ब्रेक भी हो जाती है. और जो है दिस इज़ वेरी ऑर्गेनाइज्ड वे ऑफ डूइंग थिंग्स. तो गेट 7 to 8 hours ऑफ स्लीप. एंड इसमें कोई जो है ना इम्प्रेसिव बात नहीं है कि आप कहते हैं मैं सारी रात जाग के पढ़ा. अगर आप सारा दिन सोते रहे हैं और आप सारी रात पढ़ रहे हैं, तो दैट्स नॉट अ वेरी कूल थिंग. सो आई सजेस्ट कि हमारा सर्कैडियन रिदम जिस हिसाब से है, आप रात को ही सोएं और दिन में पढ़ें. आइडियली फजर के बाद पढ़ने लगें, तो वो आपका बेस्ट रिटेंशन टाइम होता है. एनीवे, इट्स जस्ट माई ओपिनियन. वट एवर वर्क्स फॉर यू वर्क्स फॉर यू. उसके अलावा ये कि फ्रेंड्स जो है ना,
آپ ان فرینڈس کے ساتھ ان ٹچ رہیں جو آپ کے ساتھ پیپر دے رہے ہیں. آپ اکٹھے کر پڑھائی شروع کریں گے تو آپ کو ایک مورل سپورٹ بھی ملتی ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ کو ایک اپڈیٹ بھی ملتی رہتی ہے ایگزام کے متعلق. دیٹس اے ویری ہیلپ فل تھنگ ٹو ہیو اے فرینڈ پریپیئر ود یو. اور اس کے علاوہ لیکن اس چیز کو آپ نے اپنے فیور میں لانا ہے، اپنا نقصان نہیں کرنا. یہ نہ ہو کہ آپ لوگ سارا دن چیٹنگ ہی کرتے رہیں کہ جی فلانا سوال بڑا مشکل تھا تو فلانا ایسے تھا. ٹائم ویسٹ کرنا بھی بڑا آسان ہے اس سچویشن میں. تو آپ اپنا اسٹڈی گروپ یا اسٹڈی پارٹنرشپ اگر ایک فرینڈ کے ساتھ ہے تو آپ ایک ڈیزگنیٹڈ ٹائم کے اوپر اپنے دوست کے ساتھ ان ٹچ ہوئیں. جو آپ کو اس دن کے مشکل ایم سی کیوز لگتے ہیں، یو کین سینڈ اے پکچر آف دیٹ ایم سی کیو ٹو یور فرینڈ تاکہ اس کا بھی بھلا ہو جائے اور وہ بھی آپ کے لیے ہی کر لے. تو اس طرح مورل سپورٹ ہوتی ہے اور انفارمیشن بھی ڈسکس ہو جاتی ہے آپس میں. تو اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے. کچھ لوگ گروپ اسٹڈی میں بہتر پڑھ سکتے ہیں، کچھ لوگ سیلف ڈائریکٹڈ لرنرز ہوتے ہیں، وہ بہتر خود اکیلے میں پڑھنا فیل کرتے ہیں. تو جو آپ کے حساب سے ہے آپ نے ویسے کرنا ہے. اگر آپ کے سارے دوستوں کو گروپ اسٹڈی سوٹ کر رہی ہے اور آپ کو نہیں کر رہی تو آپ نے پیئر پریشر میں آ کے ان کے ساتھ پڑھنے نہیں بیٹھ جانا. یو جسٹ گوئنگ ٹو ویسٹ یور ٹائم. ٹھیک ہے. سو اسٹڈی اسمارٹ، اور پڑھائی کرتے ہوئے اپنا فون پلیز دور رکھتے ہیں. بالکل بھی سوشل میڈیا سے نہ بائی کرتے ہیں جتنی دیر آپ پڑھائی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ڈسٹریکشنس کو پٹ اوے کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کا سیلف کنٹرول پور ہے تو اپنا فون بند کر دیں، اپنا وائی فائی بند کر دیں. ٹھیک ہے. سوشل میڈیا میں اٹس لائک اے بگ ریبٹ ہول. آپ ایک پوسٹ چیک کرتے ہیں، آپ 2 گھنٹے آپ کے گزر جاتے ہیں اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا آپ نے کیا کیا ہے. ٹھیک ہے. سو اپنے لیے ایک ڈیزگنیٹڈ بریک ٹائمز رکھیں، اس میں یو کین چیک یور فون، اس میں یو کین کمیونیکیٹ ود ادر پیپل. ٹھیک ہے. آلسو یہ میری پرسنل ایک لائف لیسن ہے کہ اگر آپ کے ارد گرد کی انوائرمنٹ کلٹرڈ ہے نا تو آپ کا ذہن بے چین رہے گا، آپ ڈسٹریکٹڈ رہیں گے. تو میک شور آپ کی انوائرمنٹ کمفرٹیبل ہے اور صاف ستھری اور کلٹر فری ہے. اس سے آپ بہتر فوکس کر پائیں گے. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ کہ 1 منٹ کے بھی آپ ڈسٹریکٹ ہوئیں گے نا تو سمجھو آدھا گھنٹہ پیچھے چلے جائیں گے. دماغ کا وہ فوکس دوبارہ بنانا ٹائم لگتا ہے اس میں. تو جب آپ پڑھائی کریں تو میک شور آپ باقی ساری چیزوں سے فارغ ہو کے اب آپ فل فوکس پڑھائی کو ہی دیں. ٹھیک ہے. اینڈ سب سے زیادہ بڑا کانفیڈنس بوسٹر اور سکسیس پریڈکٹر از لاٹس اینڈ لاٹس آف پریکٹس آف لیٹسٹ ایم سی کیوز. ٹھیک ہے. جو لیٹسٹ پاس پیپرز ہیں ان کو ضرور کریں، بار بار کریں. تو اگر آپ کانفیڈینس چاہیے اور پازیٹیوٹی چاہیے تو یہ کر کے آپ کو بہت اچھا فیل ہوگا. تو جو میں نے پریویس ویڈیوز میں اور میں نے آپ کو جو انفارمیشن دی ہے اور لرننگ ریسورسز کے اوپر ایک میری بک ریویو سیریز کی پلے لسٹ میں آپ دیکھیں تو اس میں ایف سی پی ایس کے ریلیٹڈ بکس میں نے شیئر کی ہوئی ہیں. ڈو گو تھرو دیٹ ویڈیو. اٹس ویری ہیلپ فل. If you like this video, please like, comment, share, and subscribe to my channel and follow me on Instagram and Facebook. And I will see you in the next video. Allah Hafiz.